अस्सलाम वालेकुम। सुनो मेरे पाकिस्तानियों, जहाँ लड़कियों को कमज़ोर और कमतर समझा जाता है, जहाँ हिरासमेंट के साए हर तरफ हैं, वहाँ बहादरी और आला मिसाल बनकर ये लड़कियाँ हमारे सामने आई हैं। ताई कमांडो के कई मेडल जीत कर एक मिसाल बन गई हैं। और सबसे ख़ास लारे फातिमा, एक छोटे से कस्बे से ताल्लुक़ रखने वाली, जिनकी सिर्फ 13 साल उम्र है, उन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर गोल्ड मेडल के साथ पहली पोजीशन हासिल की। बिल्कुल लरेब की हम बात कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। लरेब, आप कैसी हैं? मैं ठीक। आप मुझे सबसे पहले ये बताएं कि आप किस क्लास में पढ़ती हैं? मैं 6th क्लास में पढ़ती हूँ। 6th क्लास में पढ़ती हैं? जी। अच्छा, आप कितने घंटे प्रैक्टिस करती हैं? मैं 2 से 3 घंटे प्रैक्टिस करती जब आपका फाइनल मैच था, जो आपने इंटरनेशनल लेवल पे गोल्ड मेडल जीता, तो किस टीम के साथ आपका मैच था? कोरिया की टीम। कोरिया की टीम। वो मुकाबला कैसा था? बहुत अच्छा था। आपको पता था कि इसके अंदर मैं जीत जाऊंगी? जी, यकीन था मुझे। यकीन था आपको? अब आपने विन कर लिया, आपने जीत लिया, उसके बाद आपकी फीलिंग क्या थी? मैं बहुत अच्छा फील कर रही थी, यानी ना मुझे अपने आप पे फ़ख्र था कि मैं फर्स्ट इंटरनेशनल में मैं पहली पोजीशन। घर में आपको क्या समझते हैं, क्या कहते हैं आपको? चैम्पियन। चैंपियन कहते हैं? चैंपियन कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम क्या है? मेरा नाम ईमान मकबूल है। आप सबसे पहले ये बताएं कि सबसे ज़्यादा मेडल्स आपने कहाँ से लिए? मैंने लिए थे मुल्तान, बुरेवाला और लाहौर HUFC से लिए थे। और ये सारा क्रेडिट किसको जाता है? मेरे वालिदैन, मेरे स्कूल और मेरे सर को जाता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम क्या है? माहम फातिमा। महल फातिमा आपका नाम है। आप सबसे पहले ये बताएं कि इस गेम को करते हुए कितनी देर हो गई आपको? मुझे 3 साल हो गए। सबसे अच्छा मुकाबला किस जगह पे हुआ था और कैसा मुकाबला था वो? लाहौर में हुआ था HUFC क्लब में, वो मेरा सबसे अच्छा मुकाबला था। ठीक है। उधर का माहौल कैसा लगा आपको? उधर का माहौल बहुत साफ़ सुथरा और बहुत अच्छा था। आपने टोटल कितने मेडल हासिल किए और कहाँ कहाँ से किए? मैंने टोटल 2 मेडल हासिल किए हैं, एक मैंने बुरेवाली से किया है और एक मैंने लाहौर से किया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम क्या है? हादिया। अब ये हमें बताएं कि टोटल मेडल आपके पास कितने हैं और कहाँ कहाँ से हासिल किए हैं? 3 मेडल हैं, बुरेवाला से, मांगा से और लाहौर से हासिल किया था। तो कैसा महसूस होता है आपको? मुझे बहुत अच्छा महसूस होता है। तो अगर अपने वालिद के बारे में अगर आप बताएं तो कितनी सपोर्ट की आपको? उन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया मुझे। आपकी कामयाबी के पीछे क्या राज है? मेरे पेरेंट्स ने, मेरे टीचर्स ने और मेरे स्कूल ने बहुत सपोर्ट किया मुझे। कि जो ट्रेनर हैं उनसे बात कर रहे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। सर सबसे पहले हमें ये बताएं कि आपको यकीन था कि लारे फातिमा गोल्ड मेडल पाकिस्तान के अंदर ले आएंगे? जी जी बिल्कुल, बहुत अच्छे से यकीन था कि माशाल्लाह रैप शुरू से टैलेंटेड है। और जब फर्स्ट टाइम ये मेरे पास आई थी तो उस वक्त से ही मैं पूरा इत्मीनाद था और मैंने इनके वाला सबको भी यही कहा था कि माशाल्लाह ये इंशाल्लाह एक दिन आएगा जब ये अपने मुल्क का अपने गोल्ड मेडल जीतने के बाद आपके जज्बात क्या थे? माशाल्लाह बहुत खुशी हुई जब एक आपका बच्चा एक इंटरनेशनल लेवल पे विन करता है तो ज़ाहिर बात है उस्ताद के लिए, माँ बाप के लिए एक बाइस फ़ख्र होता है कि वो बच्चा मालिक में से पहली पोजीशन लेके आया है। आप सर बताइएगा कि दी क़ायद आज़म हाई स्कूल और जो दीगर स्कूल हैं जहाँ पे ये ट्रेनिंग करवाई जाती है, आपको क्या फ़र्क महसूस होता है? फ़र्क बस इतना है कि जो यहाँ पे जो सर हैं जो इनको लीड करते हैं वो स्पोर्ट बहुत ज़्यादा करते हैं। ठीक है, बाकी स्कूलों में बस नाम के लिए स्पोर्ट्स करवाई जाती है, ये पूरा कोऑपरेट करते हैं, पूरा सपोर्ट करते हैं, बच्चों को इवेंट्स खिलाते हैं और पूरा साथ जाते हैं, पूरी टीम वर्क होती है, ये फ़र्क है सर। आप सर ये बताएं कि जो ताइक्वांडो गेम है, खेल है, इसमें कौन से बच्चे जीत सकते हैं या टफ़ टाइम दूसरे को दे सकते हैं? उसके अंदर क्या काबिलियत होनी चाहिए? जी, इसमें यही है ना कि सबसे पहले बच्चों को प्रॉपर ट्रेनिंग करवानी चाहिए। उनके टीचर्स पे सबसे ज़्यादा होता है कि वो किस तरह की ट्रेनिंग करवा रहे हैं और बच्चों पे है कि उनके घर वाले उन्हें किस तरह सपोर्ट कर रहे हैं। आप सर बताइएगा कि ताई कमांडो जो गेम है इसको बेहतर बनाने के लिए गवर्नमेंट को क्या मैसेज देना चाहते हैं? देखिए, मैं यही कहूँगा कि गवर्नमेंट को ये चाहिए कि ये दूसरी स्पोर्ट्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, लेकिन जो निचली गेम है इनको इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं किया जाता। गवर्नमेंट को चाहिए कि हर स्पोर्ट्स को एक साथ लेके चलना चाहिए और हर गेम को सपोर्ट करनी चाहिए। आप सर बताइएगा कि 30 ममालिक की 60 टीमें, आपके गांव के स्कूल की टीम की एक खिलाड़ी वो सीधा गोल्ड मेडल। ये सीधा गोल्ड मेडल ऐसे नहीं मिलता, इसके पीछे बहुत लंबी चौड़ी मेहनत भी होती है और इसके पीछे और बहुत सारी तफसीलात हैं। और ये सिर्फ ये एक गोल्ड मेडल की बात नहीं है, गोल्ड मेडल की तो एक लंबी लिस्ट है। इससे पहले हमारे और भी खिलाड़ी हैं। सर आप रिप्लाई करने से पहले मुस्कुरा रहे हैं, इसके पीछे क्या रहा? ये इतना खुशी? ये इसीलिए मुस्कुरा रहा हूँ क्योंकि आप समझ रहे हैं कि शायद हमारी एक खिलाड़ी ने एक गोल्ड मेडल हासिल किया है,
जबकि मेरे पास एक लंबी लिस्ट है गोल्ड मेडल्स की, सिल्वर मेडल्स की, और ये एक खिलाड़ी नहीं, खिलाड़ियों की भी लंबी लिस्ट है। सर हमें बताएं ना, हमारी ऑडियंस को बताएं कि इनके पीछे क्या तफसीलात हैं। जी ये बहुत लंबी तफसील है, मैं आपको मुख्तसरन बताता हूँ। ये बात शुरू हो रही है 2021 से। 2021 में सबसे पहला कंपटीशन जो हमने स्कूल से बाहर निकल के जो हमने कंपटीशन प्रॉपर खेला डिस्ट्रिक्ट लेवल का। उससे पहले क्लब लेवल के तो बहुत सारी तफसील है ना, उसमें नहीं जाता, मैं आपको ख़ास इवेंट्स बताता हूँ। 2021 में डिस्ट्रिक्ट लेवल का मुकाबला लाहौर में, हमारे 6 पार्टिसिपेंट्स थे। उन 6 पार्टिसिपेंट्स में से 2 के पास गोल्ड थे, 2 ने गोल्ड जीते, 2 ने सिल्वर जीते और 1 ब्रॉन्ज था। टोटल 5 मेडल्स हैं। 2021 में फिर नवंबर में फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल का लाहौर में 5 पार्टिसिपेंट्स थे हमारे, 3 मेडल्स थे, 1 गोल्ड था, 2 सिल्वर थे। उसके बाद 2022 में फिर अगेन डिस्ट्रिक्ट लेवल शेखुपुरा में 3 पार्टिसिपेंट्स हमारे, 2 मेडल्स हमारे, 1 गोल्ड और 1 ब्रॉन्ज। उसके बाद 2023 में 2 डिस्ट्रिक्ट लेवल के लाहौर में चैम्पियनशिप्स हुई, उनमें हमारे 5 पार्टिसिपेंट्स थे और 5 ही हमारे मेडल्स थे। अब मज़ीद कामयाबी आप सुनते जाएं। एग्जैक्टली और उन 5 मेडल्स में से 1 गोल्ड, 2 सिल्वर, 2 ब्रॉन्ज थे। और 2023 में फिर ऑल पंजाब, अब तक इससे पहले हम आप सुन रहे थे डिस्ट्रिक्ट लेवल की, अब हम चले गए पंजाब लेवल पे। ऑल पंजाब चैम्पियनशिप में 2023 में 5 हमारे पार्टिसिपेंट्स थे और उनमें 4 हमारे मेडल्स थे। उन 4 मेडल्स में से 1 गोल्ड था, 2 सिल्वर्स थे और 1 ब्रॉन्ज था। 2023 के बाद फिर आ जाती है कहानी 2024 की, वही कंपटीशन ऑल पंजाब चैम्पियनशिप। उसमें फिर हमारे 5 पार्टिसिपेंट्स हैं, 3 मेडल्स हैं, 2 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज का। फिर आती बात 2024 की। 2024 में नेशनल लेवल पे, पंजाब से ऊपर उठ के अब हम पहुंच गए नेशनल लेवल पे। नेशनल लेवल की चैम्पियनशिप में हमारी लारैब फातिमा, वहाँ पर फिर हमारे पास सिल्वर मेडल, उसमें हमारा 1 ही पार्टिसिपेंट था, वो दूर थी। फिर 2024 में ही डिस्ट्रिक्ट लेवल के शेखुपुरा में 2 कॉम्पिटिशन्स हुए डिफरेंट, उनमें हमारे टोटल 9 पार्टिसिपेंट्स थे, 9 ही हमारे मेडल्स थे और 9 में से 3 गोल्ड थे, 4 सिल्वर्स थे, 2 ब्रॉन्ज थे हमारे। आप सर बताइएगा कि इतनी तफसीलात जो आपने बताई है, इनमें लारे फातिमा के पास भी गोल्ड मेडल है? जी बिल्कुल, लारैब भी पार्टिसिपेट करती है इन सब मुकाबलों में, लेकिन अकेली लारैब नहीं, लारैब इनके साथ दूसरी भी लड़कियां? एग्जैक्टली, इनके साथ पूरी लिस्ट है और उस लिस्ट में से ख़ास जो नाम है, इस लिस्ट के जो चैम्पियंस हैं, उन चैम्पियंस की मैं सिर्फ आपको लिस्ट बता रहा हूँ। उन चैम्पियंस में हमारे पास जो अहम नाम है वो माहा मकबूल हमारी एक चैम्पियन है, दूसरी चैम्पियन है हमारी हादिया आबिद, उसके बाद हमारी चैम्पियन है ईमान मकबूल, उसके बाद हमारी तीसरी चैम्पियन है जरिश अमीर, फिर एक और हमारा चैम्पियन बॉय है हसान आबिद, उसके बाद हमारा फिर चैम्पियन आती है लारैब फातिमा। लारैब ज़्यादा बड़ी चैम्पियन है, उसकी तादाद ज़्यादा है गोल्ड मेडल्स की, लेकिन बाकियों ने भी गोल्ड मेडल्स भी लिए हुए हैं, सिल्वर्स भी लिए हुए हैं, ब्रॉन्ज भी लिए हुए हैं। तो ये सिलसिला ऐसे ही चलता है, जो ज़्यादा मेहनत करता है ऑब्वियसली उसका फल अल्लाह ताला उसको देता है। एक छोटे गांव से ताल्लुक़ रखने वाली लारे फातिमा इंटरनेशनल लेवल पे गोल्ड मेडल जीत कर आई है, आप एज अ वालिद के क्या जज्बात हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज से 4 साल पहले मेरी बेटी ने एक छोटा सा मुकाबला जीता और उस मुकाबले जीतने के बाद मुझे स्कूल ने और इसके कोचेज़ ने मुझे सपोर्ट किया, मुझे हौसला दिया कि आपकी बेटी बड़े मुकाबले भी जीत सकती है। तो मेरे अंदर एक उम्मीद पैदा हुई और मैंने उसके लिए मेहनत करना शुरू कर दी और अल्हम्दुलिल्लाह आज 4 साल की मेहनत के बाद, बहुत सारे इवेंट्स खेलने के बाद, बहुत सारे मुकाबले विन करने के बाद अल्लाह का शुक्र है कि आज मेरी बेटी गोल्ड मेडलिस्ट है इंटरनेशनल मुकाबलों में और उसने गोल्ड मेडल हासिल किया इंटरनेशनल मुकाबले में। मेरे लिए ये बहुत फ़ख्र की बात है और मैं बहुत मशकूर हूँ स्कूल की मैनेजमेंट का और जिन्होंने ये सपोर्ट किया और इनके कोचेज़ का जिन्होंने अंत तक मेहनत की इस पे, और अपनी बेटी पे मुझे फ़ख्र है जिसने हमारे गांव का नाम रोशन किया, मेरा नाम रोशन किया, स्कूल का नाम रोशन किया और पाकिस्तान का नाम रोशन किया। आप सर बताइएगा कि जिस दिन गोल्ड मेडल आपकी बेटी ने जीत लिया, विन कर लिया, उस दिन के आपके क्या तासुरात थे, क्या फीलिंग थी उस दिन क्या महसूस कर रहे थे आप?
جی ایسا ہے کہ مجھے جیسے رزلٹ کچھ دن بعد آیا تو میں مطلب انٹرنیشنل مقابلہ تھا، یہ 30 ملک تھے اس میں، بڑا مقابلہ جی بے شک 30 ملک تھے، اس میں 60 ٹیمیں تھیں اور سینکڑوں کے حساب سے 600 پلس اس میں ایتھلیٹس تھے جن کا یہ مقابلہ تھا. تو مجھے یہ اتنی امید نہیں تھی کہ یہ گولڈ میڈل حاصل کر لے گی، مجھے یہ تھا کہ کوئی نہ کوئی اس کا لگ جائے گا میڈل نا. تو جب گولڈ میڈل ملا تو پھر میری خوشی کی انتہا تھی کہ اللہ کا شکر ہے کہ یہ گولڈ میڈل حاصل کر لیا اس نے. سر میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ اتنی جد و جہد آپ نے کی، اتنی محنت کی، در بدر کبھی ادھر کبھی ادھر. آپ سر ذکر کر رہے ہیں کہ انٹرنیشنل لیول پر گولڈ میڈل حاصل کیے ہیں، اس کے علاوہ کتنے میڈلز حاصل کیے؟ یہ انٹرنیشنل جو بھی یہ ہوا ہے گولڈ میڈل، اس سے پہلے یہ 14 میڈل حاصل کر چکے ہیں، جس میں ڈسٹرکٹ لیول کے ہیں، پنجاب لیول کے ہیں، انٹرنیشنل لیول کے ہیں. اس میں گولڈ میڈل بھی ہیں اور سلور بھی ہیں. تو یعنی 14 میڈل پہلے اس نے حاصل کیے جو پاکستان کے اندر، اور یہ 15واں میڈل جو ہے یہ انٹرنیشنل کا ہے. سر آپ بتائیے گا کہ جو اعلیٰ سطح کے اوپر آپ جاتے رہے ہیں، کیا آپ خود جاتے رہے ہیں، کیسے ہینڈل کرتے رہے ہیں؟ جی اس میں یہ ہے کہ جتنے بھی کمپٹیشن ہوتے رہے ہیں میں خود ساتھ جاتا رہا ہوں، اسکول کی مینجمنٹ بھی ساتھ ہوتی تھی، اس میں ان کے کوچز جو ہیں وہ بھی ساتھ ہوتے تھے، اور لریب کے علاوہ باقی جو اسکول کے بچے ایونٹ کھیلنے کے لیے جاتے تھے ان کے پیرنٹس بھی ساتھ ہوتے تھے. تو یعنی ہر طرف سے یہ سپورٹ تھی، اور پھر جا کے یہ مقابلے جو ہیں وہ پایہ تکمیل تک پہنچتے تھے اور کامیابیاں سمیٹتے رہے. اور سر آپ بتائیے گا، جیسے آپ کو پتہ ہے کہ ہراسمنٹ کے بہت سارے کیسز ہوتے رہتے ہیں، دیکھنے کو سننے کو ملتا ہے. تو ہمیں جو اس وقت آڈینس دیکھ رہی ہے ایز اے ایک والد، آپ کیا ان کو میسیج دینا چاہتے ہیں یا کیا آپ ان کو موٹیویشن کرنا چاہتے ہیں؟ جی اس میں یہی کہوں گا کہ دیکھیں ایز اے فادر میں اپنی بیٹی کو سپورٹ کر رہا ہوں. جب باپ اپنی بیٹیوں کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، یہ بیٹوں کو تو سپورٹ کرتے ہی کرتے ہیں، جب باپ اپنی بیٹیوں کو سپورٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں تو پھر بیٹیاں ایسے ہی چیمپئن بنتی ہیں، سٹارز بنتی ہیں اور اپنے والدین کا نام بھی روشن کرتی ہیں. تو میرے لیے یہ بہت فخر کی بات ہے کہ میری بیٹی ہے، میری بیٹی نہیں ہے بلکہ میں بیٹوں سے بڑھ کے اس نے مجھے آپ کے بازو ہیں یہ. جی مجھے اس نے بیٹوں سے بڑھ کے یہ اچیومنٹ سے یہ نوازا ہے، اور مجھے وہی فخر ہے کہ جیسے بیٹوں کو سپورٹ کیا جاتا ہے. میں پیغام یہ دینا چاہوں گا خاص طور پہ پیرنٹس کو کہ وہ اپنی بیٹوں کو تو سپورٹ کرتے ہی ہیں، بیٹیوں کو سب سے زیادہ سپورٹ کریں تاکہ ان کو بھی یہ ایک پراؤڈ ہو کہ دنیا میں زندگی میں جینے کا ان کو بھی حق ہے، اور ان کو بھی سپورٹ کیا جاتا ہے وہ بھی تاکہ دنیا میں اپنا نام پیدا کر سکیں. قائد اعظم ہائی اسکول کے ان بچوں کے بارے میں اسکول کے پرنسپل امتیاز احمد صاحب سے ان کے تاثرات جانتے ہیں. آپ سر بتائیے گا کہ اتنی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد آنے والے وقت میں ان کے بارے میں آپ کیا سوچ رکھتے ہیں؟ دیکھیں یہ کامیابیاں اللہ کا شکر ہے، اللہ تعالیٰ کا اس میں ہمارے پر بڑا کرم ہے، بچوں کی محنت تو ہے ہی. یہ کامیابیوں کا سلسلہ ہم یہاں رکنے نہیں دیں گے، انشاءاللہ ہم اس سے اور آگے جائیں گے. ایک انٹرنیشنل مقابلہ بھی جیتا ہے، آنے والے ٹائم میں ہمیں جہاں کوئی انٹرنیشنل لیول مقابلہ کھیلنے کا موقع ملا ہم ہر اس مقابلے میں پارٹیسپیٹ کریں گے انشاءاللہ، اور ہم مزید میڈلز انشاءاللہ بچوں کی محنت، کوچز کی ٹریننگ کی محنت اور اللہ تعالیٰ کے کرم سے انشاءاللہ ہم اور جیتیں گے. اور اس میں والدین سے ان کو اپریشیٹ بھی کرتا ہوں، ان کی بہت اس میں سپورٹ ہمیں ملی کہ انہوں نے اپنی گرلز کو، بچوں کو اتنی چھوٹی عمروں میں آؤٹ آف سٹی، آؤٹ آف اسٹیشن کھیلنے کی اجازت دی، ان کو سپورٹ کیا. ان کا میں خاص طور پر شکر گزار ہوں. اگر ان کی سپورٹ ہمیں حاصل نہ ہوتی تو شاید یہ بچے یہ میڈلز جیت نہ پاتے، کیونکہ اور بہت سارے بچے ہیں جن کو یہ سپورٹ نہیں مل سکی اور وہ اس میں شامل نہیں ہیں لسٹ میں. باقی انشاءاللہ آنے والے وقت میں والدین کی سپورٹ ہمیں حاصل رہی تو ہم اپنی پوری کوشش کریں گے کہ یہ بچے انٹرنیشنل لیول کے اور بڑے مقابلوں میں، ہر مقابلے میں حصہ لے، اور پاکستان کا اور اپنے ماں باپ کا، اپنے گاؤں کا، اپنے اسکول کا، اپنے اساتذہ کا، کوچز کا، سب کا نام، اور اسپیشلی خاص طور پر اپنے ملک پاکستان کا نام فخر سے بلند بھی کریں اور ان سب کے نام روشن کریں. اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ محنت کرنے والوں کی محنت کو کبھی رائیگاں نہیں جانے دیتا. آپ سر بتائیے گا کہ دی قائد اعظم سکول جتنا سپورٹ میں اسپیشل ہے، کیا اتنا ہی ایجوکیشن میں اسپیشل ہے؟ یہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. بالکل اسپیشل ہے. جس طرح ہماری، کیا وجہ ہے؟ میں بتا رہا ہوں، جس طرح ہماری اچیومنٹس ہیں
اس میں اسپورٹس میں بہت سارے اور اسکولز بھی ہیں جو بچوں کو یہ مارشل آرٹس تائیکوانڈو یہ چیزیں ٹریننگ دے رہے ہیں، لیکن سب کے پاس اتنی لمبی لسٹ نہیں ہے جتنی اللہ کا شکر ہمارے پاس ہے۔ ایسی ایجوکیشن میں ہماری پوری ایک ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی ٹیم ہے، R&D ہے۔ وہ ریسرچ والی ٹیم کا کام یہ ہے کہ وہ انٹرنیشنل لیول پہ اس بات کا جائزہ ہمیشہ لیتی رہتی ہے کہ انٹرنیشنل ترقی یافتہ ملکوں میں وہاں پڑھائی کے میتھڈ طریقہ کار کیا اختیار کیا جاتا ہے، بچوں کو پڑھانے کے لیے کون سے نت نئے طریقہ کار جو مؤثر ہوتے ہیں، جو بچوں کو پرسنالٹی کے اعتبار سے، ان کی شخصیت سازی کے اعتبار سے اور ان کو کانسیپٹ سمجھنے کے اعتبار سے کہ ان کو بات کی انڈرسٹینڈنگ ہو، صرف یاد کیا ہوا نہ ہو، بات کی سمجھ بھی ہو، وہ طریقہ کار کیسے اختیار کرتے ہیں۔ تو ہماری ٹیم ان سب کا جائزہ لیتی ہے اور اس کے مطابق ہم ایک میتھڈ اختیار کرتے ہیں اور ان میتھڈز کے مطابق ہم اپنے ٹیچرز کی ٹریننگ کرواتے ہیں پورا سال، اور اس کے بعد ٹیچرز پھر بچوں کو اس طریقے سے بچوں کو پڑھایا جاتا ہے کہ ایجوکیشن میں ان کی پرسنالٹی بھی ہم بلڈ کرتے ہیں اور ان کے کانسیپٹس کلیئر کرتے ہیں، ان کو صرف یاد نہیں کراتے۔ سر آپ نے جو اعلیٰ سطح کے بیرونی جو ممالک ہیں ادھر کے جتنے بھی ایجوکیشن کوالٹیز ہیں وہ آپ فالو کر رہے ہیں، تو آپ یہ بھی بتائیے گا کہ ایجوکیشن کے حوالے سے ہمیں دیکھنے والی جو آڈینس ہے جو ایجوکیشن سے منسلک ہے ان کو آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ اس میں میسج میں تو یہ دینا چاہتا ہوں، میری یہ خواہش بھی ہے اور میں یہ چاہتا بھی ہوں کہ تعلیم کے معاملے میں جو ترقی یافتہ ممالک میں جو آگے ہیں، جو سب سے ٹاپ پر ہیں، ان کے طریقہ کار پر غور کرنا چاہیے، تمام ایجوکیشن سسٹم کو غور کرنا چاہیے، والدین کو بھی اس بات پر غور کرنا چاہیے اور ہماری حکومت وقت کو اس بات پر غور کرنا چاہیے، خاص طور پر پالیسی میکرز جو ہیں ہمارے ملک کے، ان کو اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ ترقی یافتہ ممالک میں بچوں کی ایجوکیشن کس طریقے سے ہو رہی ہے، میتھڈ کیا استعمال کیا جا رہا ہے، کس طریقے سے چیزیں بچوں کو سکھائی جا رہی ہیں، کتنا برڈن، کتنا پریشر بچوں پر ڈالا جا رہا ہے، کتنا ان کو ریلیکسیشن دی جا رہی ہے۔ اسپیشلی میتھڈ میں ہمارے ہاں جو روایتی سلسلہ ہے اس میں میمورائز کرنا یعنی کہ چیزوں کو یاد کرنا، یہ روایت ہے ہماری اور ابھی تک جاری ہے، جبکہ جو صحیح چیز ہے وہ انڈرسٹینڈنگ ہے، کانسیپٹ ہے۔ آپ کو کانسیپٹ کا پتہ ہو، انڈرسٹینڈ ہو آپ کو بات، تو اس کی ویلیو ہے پوری دنیا میں۔ پھر آپ کو چاہیے اسکل بیسڈ ایجوکیشن ہو، تو ہمارا ملک ان ترقی یافتہ ممالک سے پوٹینشل کی کمی نہیں ہے، کسی صورت بھی پیچھے نہیں رہ سکتا، ہم ان کے برابر کھڑے ہو سکتے ہیں اگر ہم اپنی ایجوکیشن کی پالیسیز کو ان کو تھوڑا بہتر کر لیں، اس میں امپروومنٹ کر لیں۔ اپنے میزبان فیصل انصاری کو کیمرہ مین صدام انصاری کے ساتھ اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔